अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सैयद मोटिवेशन और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद असद अली। जनाब वाला, आज फिर आपके सामने एक और खूबसूरत, दिलचस्प और सबक आमोज़ हकायत रूमी के साथ हाजिर खिदमत हुआ हूं। आज की ये वीडियो इंतहाई दिलचस्प और सबक आमोज़ होने वाली है, इसलिए मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि बराए मेहरबानी इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और साथ में एक और छोटी सी गुजारिश कि अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं और आपने पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हकायत रूमी। जनाब वाला, बात कुछ यूं है कि हजरत मौलाना रूम अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि एक कुत्ता नज़ा के आलम में था, यानी कि उस पर मौत का वक्त करीब आ चुका था और मौत का वक्त उस पर तारी था, नज़ा का वक्त तारी था। तो उसका जो मालिक उसके पास बैठा हुआ था वो ज़ोर ज़ोर से रोए जा रहा था और आंसू बहाए जा रहा था और ऊंची ऊंची आवाज़ में आओ फुगा करते हुए बैन किए जा रहा था और ये कह रहा था, अरे मैं तो मारा गया, मेरा क्या बनेगा, मेरा तो कोई हमदर्द नहीं है, मेरा तो कोई गमगुसार भी नहीं है, मैं अपने कुत्ते को इस हालत से कैसे बचाऊं। वो ये रोता जाता और बैन करता जाता। होता क्या है कि उसके पास से एक फकीर का गुजर होता है। वो फकीर उसको ऐसे रोते हुए देखकर उसके पास रुकता है, उसे कहता है कि भाई साहब, आप ऐसे जोर जोर से क्यों रो रहे हैं, हर क्या माजरा है। वो रोता हुआ शख्स आगे से उस फकीर को अर्ज करता है कि मेरा ये कुत्ता नज़ा के आलम में है, इस पर नज़ा का वक्त तारी है, मेरे पास कोई चारा नहीं है कि मैं इस कुत्ते को बचा सकूं। तो जो मेरा कुत्ता था ये बहुत ही कमालात का मालिक था, इसके औसाफ बहुत ज़्यादा थे, यानी कि इसके होते हुए मुझे किसी चीज़ की फिक्र ना होती, किसी चीज़ का डर ना होता। इसके होते हुए कोई परिंदा भी मेरे घर पे पर नहीं मार सकता था, चोर और चक्कू से मेरी हिफाजत किया करता था। अगर मैं इसको शिकार पे लेके जाता तो ये तीर की तरह तेज भागता था, इसकी रफ्तार हिरन से भी ज्यादा तेज थी और इसको मैं कुत्ता नहीं कहता बल्कि ये तो शेर था, शेर था, शेर। और इसका चेहरा इंतहाई हैबतनाक, आंखें तेज, इंतहाई चुस्त और बड़े कद का मालिक था। इन सब औसाफ और कमालात के बावजूद ये कुत्ता इंतहाई साबर, काने और मेरा बहुत ही वफादार था। जो फकीर था वो उसकी ये बातें सुनकर बहुत ही मुतासर हुआ। उसने कहा, भाई साहब, आप का ये बात जो आपने बताई है ये वाकई ही बहुत ही रंज और अलम वाली बात है। अब मुझे ये बताइए कि आखिर इसको हुआ क्या है, क्या इसको कोई बीमारी लाहक हो गई है या फिर इसको कोई ऐसा जख्म आ चुका है जो बहुत ही मुहलक है जिसका इलाज नहीं हो सकता। तो वो रोने वाला शख्स आगे से उस फकीर को कहने लगा कि नहीं जनाब, इसको कोई जख्म तो नहीं आया और ना ही इसको कोई बीमारी है, बल्कि इस कुत्ते ने कितने अरसे से कुछ खाया नहीं है, भूख के मारे इसका बुरा हाल है, जिसकी वजह से इस पे अब ये वक्त आ चुका है कि ये मौत के मुंह की तरफ जा रहा है। अब ये जब उसने ये बात बताई उस फकीर को तो उस फकीर ने उसको तसल्ली दी और कहा, भाई साहब, आप परेशान ना हो, अल्लाह ताला बहुत ही रहम और करम करने वाला है, वो सब्र करने वालों के साथ है और सब्र करने वालों को पसंद फरमाता है और जो सब्र का फल होता है वो मीठा होता है। अभी फकीर ये बात क्या ही रहा था कि फकीर की नज़र उसकी कमर पर बंधे एक कपड़े पर पड़ी जिसमें कुछ चीज़ लिपटी हुई थी। अब फकीर ने उस आदमी से पूछा कि ए शख्स, तू मुझे ये बता कि ये जो तेरी कमर पे कुछ कपड़ा है इसमें तूने क्या लपेटा हुआ है। तो वो फकीर आगे से वो जो कुत्ते का मालिक था वो कहने लगा कि जनाब, इसमें मैंने कल के लिए चंद रोटियां और कुछ खाने का सामान रखा हुआ है जिसको मैं कल इस्तेमाल करूंगा। फकीर को यह बात सुनकर बहुत तअज्जुब हुआ कि अरे भाई, ये क्या बात हुई कि तुम्हारे पास रोटियां भी मौजूद हैं, खाने का सामान मौजूद है और तुम ऐसे रोए जा रहे हो और कुत्ते को तुमने भूखा रखा हुआ है। फकीर की यह बात सुनकर उसने आगे से कहा कि भाई, मैं इससे इतनी मोहब्बत नहीं करता कि मैं इसे अपने रिज़्क में से इसको कुछ दे दूं। ये जो मैं आंसू बहा रहा हूं इनकी तो कोई कदर नहीं है, ये मेरे पास फालतू हैं,
یہ بیکار ہیں، ان کی کوئی قدر نہیں ہے، ان کو خریدنا تو نہیں پڑتا نا، یہ تو مفت میں بندے کو مل جاتے ہیں، اور میں اس لیے ان کو ضائع کر رہا ہوں، ان کو بہائے جا رہا ہوں، لیکن میں اس کو اپنے میں سے کچھ چیز نہیں دینے والا، کیونکہ یہ جو میں نے سامان لایا ہے کھانے پینے کے لیے، یہ میں نے اپنے کھانے کے لیے لایا ہے، اور میں سے پیسے خرچ کر کے لایا ہے، جبکہ جو آنسو ہیں ان پہ تو کچھ خرچ نہیں کرنا پڑتا، وہ بغیر پیسوں کے ہی مل جاتے ہیں، اس لیے میں انہیں ضائع کر رہا ہوں، ان کو بہائے جا رہا ہوں۔ اب فقیر نے جب اس کی یہ بات سنی تو اسے بہت غصہ آیا، اس نے اس کے طرف غصے سے دیکھا اور کہا، اے کمبخت انسان، اے بدبخت انسان، تیری سوچ پہ لعنت اور تیری محبت پر بھی لعنت، تو اتنے وفادار کتے کے لیے اپنے رزق میں سے اس کو کچھ دے نہیں سکتا، اور تو اتنے قیمتی آنسوؤں کو اتنا بے قدر سمجھتا ہے، ان کی قدر ہی نہیں کرتا، اور تو نے تو آنسوؤں کو خاک سے بھی کم تر سمجھا ہوا ہے۔ ارے تجھے نادان انسان، نامراد انسان، تجھے تو یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ جو آنسو ہوتے ہیں دراصل یہ وہ خون ہوتا ہے جو رنج و الم کے باعث، رنج و حزن کے باعث پانی بن جاتا ہے، اور تو ان آنسوؤں کو خاک پہ ترجیح دے رہا ہے، خون کو تو خاک پہ ترجیح دے رہا ہے۔ تجھے کیا پتا کہ یہ آنسو دنیا کی ہر ایک چیز سے زیادہ قیمت والے ہیں، یہ آنسو ایسے نہیں مل جاتے، بلکہ ان کی بہت قدر و قیمت ہے۔ تو جناب والا مولانا روم علیہ رحمہ ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں اس کہانی میں، اس حکایت میں، کہ انسان کے جو آنسو ہیں ان کی بہت قدر و قیمت ہے۔ رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ انسان کی آنکھ میں جب آنسو آتا ہے اللہ تعالیٰ کے ڈر سے، تو وہ آنسو ابھی پلکوں کو گیلا نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے بارگاہ میں قبول کر لیتا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان آنسوؤں کی اتنی قدر و قیمت ہے، اس لیے ان آنسوؤں کی قدر کیجئے، ان کو ایسے ضائع نہ کیجئے۔ اور اس حقائق سے ہمیں ایک اور سبق دینا چاہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے کچھ مال و متاع دیا ہے، تو آپ اگر کسی بھوکے کو دیکھتے ہیں، کسی ضرورت مند کو دیکھتے ہیں، تو اس اپنے مال سے اس ضرورت مند کی حاجت کو ضرور پورا کیجئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی نعمت عطا کی ہے۔ جب آپ اس نعمت میں سے کسی دوسرے کو دیں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند آتی ہے یہ بات، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، کیونکہ اپنے رزق میں سے زکوٰۃ نکالنا، صدقہ نکالنا، یہ اس رزق کے لیے اور بھی زیادہ بہتر بن جاتا ہے، اس میں برکت آ جاتی ہے۔ اس لیے اپنے مال میں سے دوسروں کو کھلایا کریں، ان کو دیا کریں، اس سے ایک تو ان سے محبت بڑھتی ہے، اور بھائی چارگی کی فضا قائم ہوتی ہے، اور معاشرے میں ایک اچھا کیا کہتے ہیں کہ مقام انسان اپنا حاصل کرتا ہے، اور ایک معاشرہ ایک اچھی راہ کی طرف گامزن ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اس میں سے آپ نے کوئی ضرور سبق حاصل کیا ہوگا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایک اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے پھر ایک وقت ریکویسٹ کرتا چلوں کہ آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ والسلام، اللہ حافظ۔